बिखरी जुल्फें और उम्र भी ऐन जवानी की हो। जिंदगी में इतने अंधेरे कि इंसान काला लिबास पहनने पर मजबूर हो जाए और फिर अपनी सुर्ख आंखों से बहते आंसुओं को छुपाने के लिए काली चादर भी सर पर हो। घर बार का तो कोई पता नहीं, लेकिन साकित आंखों और गहरी सोचों में गुम जब भी कभी उस नौजवान को देखा तो किसी वली या अल्लाह वाले की दरगाह पर देखा। लगता है खुदा से कोई भारी चीज मांग बैठा है और ना मिलने की सूरत में बच्चों की सी जिद लगाकर वापस नहीं जाना चाहता। नाजरीन, अगर आपने किसी आशिकजाद को हकीकी जिंदगी में नहीं देखा तो फिर सेवन स्काई एंटरटेनमेंट की जानिब से बनने वाले ड्रामा सीरियल खुदा और मोहब्बत के इब्तदाई ट्रेलर और टीजर्स देख लीजिए, जो अभी चंद दिनों पहले ही रिलीज हुए हैं। और जिन लोगों ने उसे देख लिया है तो उनसे मैं पूछना चाहूंगा कि जनाब, कैसा लगा आपको उस ड्रामे का धमाकेदार ट्रेलर? यकीन कीजिए, मुझे तो बहुत पसंद आया। खास तौर पे इस ड्रामे के सीन्स बहुत उम्दा थे। हजरत शाह रुकने आलम का मज़ार और उसके इर्द गिर्द उड़ते कबूतर, कुछ लोग दुआएं कर रहे हैं तो कोई मज़ार पर गुलाब के फूलों की चादर चढ़ा रहा है। मज़ार के अंदर हर तरफ अगरबत्तियों का धुआं दिखाई दे रहा है और यही एंट्री होती है काले लिबास में मलबूस, सुर्ख आंखों और स्याह हल्के लिए हुए फेरोज खान की, जिसकी सहर अंगेज आवाज में पंजाबी कलाम सुनकर दिल तो जैसे डूबने ही लग जाता है। जिंदगी में अगर आपको किसी से सच्ची मोहब्बत हुई है या नहीं हुई, लेकिन इन डायलॉग्स को सुनकर बंदा ख्याली तौर पर ही सही लेकिन मोहब्बत के जायके को जरा सा महसूस जरूर कर लेता है। और सूफिया के पंजाबी कलाम में तो इश्के हकीकी और इश्के मजाजी का ऐसा खूबसूरत तालमेल देखने को मिलता है कि सुनने वाला जज्बात से बेकाबू होकर किसी वजदानी कैफियत में चला जाता है। और जाए भी क्यों ना, सच्चे दिलों से निकली हुई कैफियत जब अल्फाज का रूप धारती हैं तो वो सिर्फ झूठी चरब ज़बानी या लफाजी ही नहीं होती, बल्कि वो एक एक हर्फ हक और सच की जिंदा मिसाल बनकर तारीख में अमर हो जाता है। ड्रामा सीरियल खुदा और मोहब्बत के ट्रेलर में जहां फेरोज खान को किसी आशिक के रूप में दरबारों, गली मोहल्लों और ट्रेन स्टेशन पर दिखाया गया है, वहीं इस ड्रामा के फ्लैशबैक में देखने को मिलता है कि फेरोज खान और इकरा अजीज अपने माजी की खूबसूरत जिंदगी के बीते हुए लम्हात से लुत्फानंदोज हो रहे हैं, जिसमें इकरा अजीज दुल्हन के जोड़े में मलबूस सज धज के बैठी होती हैं और गुलाब के फूल मुसलसल उनके सामने उड़ रहे हैं, जबकि फेरोज खान उनके करीब बैठे हुए हैं। देखने से तो यही लगता है कि शायद इन दोनों की शादी शुरू में ही कहीं हो जाएगी और कुछ खुशगवार पल गुजार लेने के बाद ये एक दूसरे से जुदा हो जाएंगे और फिर सारा ड्रामा दोनों की जुदाई की दास्तान पर मबनी होगा। लेकिन ये सिर्फ एक अंदाजा है, जबकि हकीकत कुछ और भी हो सकती है। नाज़रीन, आप भी हमें बताएं कि आपको इस ड्रामे की कहानी किस जानिब को जाती हुई दिखाई देती है। नाज़रीन, इस ड्रामे के अल्फाज खुदा और मोहब्बत इस बात की आकासी करते हैं कि इंसान और उसके रब की मोहब्बत और उनका ताल्लुक बहुत पुराना है। शायद इंसान इसे समझने में देर कर दे, लेकिन ये ताल्लुक इंसानी पैदाइश से शुरू हो जाता है। खुदा अपने होने का एहसास हमेशा से इंसान को करवाता रहता है, लेकिन इंसान है कि कभी गौर ही नहीं करता। फिर कभी जिंदगी में एक ऐसी ठोकर लगती है कि इंसान सीधा सजदे में गिर जाता है। बुजुर्ग फरमाते हैं कि उस तकलीफ का भी शुक्रिया अदा करो जिसने आपको सजदा अता कर दिया। वो तकलीफ किसी भी शक्ल में हो सकती है, लेकिन अमूमन तसव्वुफ में ये कहा जाता है कि इश्के मजाजी दरअसल इश्के हकीकी की पहली सीढ़ी है। अलामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने क्या खूब फरमाया था, तेरा आईना है वो आईना कि शिकस्ता हो तो अजीज तर है निगाहे आईना साज में। नाजरीन, खुदा को टूटे हुए दिल बहुत ज्यादा अजीज होते हैं। वो टूटे हुए दिलों की फरियाद बहुत जल्द कबूल कर लेता है। तो इंसान जब इश्क मजाजी में अपना दिल तोड़वा लेता है, तब उसे एहसास होता है कि असल मोहब्बत के लायक तो सिर्फ खुदा की जात है। वही एक जात जो इंसान के दिल और उसकी मोहब्बत की सही कदर जान सकती है।
وہی ایک ذات جو ماؤں سے بڑھ کر پیار کرنے والی ہے۔ تو یوں عشق مجازی دراصل عشق حقیقی کی جانب لے جانے میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ ناظرین، ڈرامہ سیریز خدا اور محبت کی کوئی مخصوص ریلیزنگ ڈیٹ تو نہیں بتائی گئی، لیکن پاکستانی عوام اور بیرون ملک میں بھی لوگ بے صبری سے اس کا انتظار کر رہے ہیں، جس کا ثبوت یہ ہے کہ چند دنوں میں ہی اس کے ٹریلر کے ویوز ملینز میں جا پہنچے ہیں۔ ڈرامے کی سب سے خاص بات اداکاروں کی اداکاری کے ساتھ ساتھ ڈرامے کی پنچنگ لائنز ہیں، جنہوں نے ناظرین کو اپنے سحر میں مبتلا کر لیا ہے۔ جیسے کہ ایک لائن جو بہت مشہور ہو چکی ہے، وہ یہ ہے کہ اگر میرے دل کی آواز اتنی بے اثر ہے کہ تمہارے دل کو چھو بھی نہیں سکتی تو پھر اس کو مر ہی جانا چاہیے۔ یقیناً یہ لائن تو واقعی تعریف کے قابل ہے۔ اور جناب، آپ بھی ہمیں یہ بتا سکتے ہیں کہ اس ڈرامے کی کس لائن نے آپ کو سب سے زیادہ متاثر کیا؟ سیون اسکائز انٹرٹینمنٹ کی جانب سے بنائی گئی یہ ڈرامہ سیریز، جس کے رائٹر ہاشم ندیم خان اور ڈائریکٹر سید وجاہت حسین ہیں، جلد ہی پاکستانی ٹی وی سکرین پر دیکھنے کو ملے گی۔ بابا بلے شاہ کی شاعری سے تو شاید ہر پاکستانی ہی واقف ہے، کیونکہ بلے شاہ وہ صوفی بزرگ ہیں جنہوں نے اپنی شاعری کے ذریعے مجاز کے روپ میں حقیقت کو سمجھایا ہے۔ آپ کی شاعری کا بھی بے حد استعمال اس ڈرامے میں بہت سی جگہوں پر کیا گیا ہے۔ تو ناظرین، یہ ڈرامہ انتہائی ایموشنل ہونے جا رہا ہے۔ ٹرین سٹیشن کو بہت بار دکھایا گیا ہے۔ ٹرین سٹیشن بھی اپنے اندر ایک عجیب و غریب کیفیات رکھتا ہے۔ اسے دیکھتے ہی ایسا لگتا ہے کہ زندگی کسی ٹرین کی مانند ہے۔ کچھ لوگ اسٹیشن پر بچھڑ جاتے ہیں تو بہت سے پیارے ہمیں مل بھی جاتے ہیں، لیکن اس سب کے باوجود زندگی کی ٹرین کسی کے لیے نہیں رکتی اور ارد گرد کے زمانے سے بے خوف، لا تعلق اور بے پرواہ ہو کر اپنی ہی مستی میں ہارن بجاتی چلتی جاتی ہے، کبھی بھی اپنی پٹڑی سے نہیں اترتی۔ اور شاید یہی اس کی بہترین خاصیت ہے کہ اسے ڈی فوکس نہیں کیا جا سکتا، ٹرین کو بھٹکایا نہیں جا سکتا، بلکہ یہ تو دوسروں کو راستہ دکھاتی ہوئی زندگی کے تمام تر مسافروں کو ان کی منزل پر اتارتی چلتی جاتی ہے۔ تو ناظرین، فیروز خان بھی ٹرین سٹیشن پر بیٹھے کسی کا انتظار کر رہے ہوتے ہیں اور اچانک سے اقرا عزیز ان کے سامنے سے گزرتی ہیں اور ہاتھ جوڑ کر فیروز خان سے معافی بھی مانگتی ہیں۔ اب پتہ نہیں کہ ایسا کون سا جرم اقرا عزیز نے اس ڈرامے میں کیا ہے کہ انہیں ہاتھ جوڑ کر معافی مانگنی پڑ رہی ہے۔ خیر، اس سوال کا جواب تو ڈرامہ دیکھنے کے بعد ہی پتہ چلے گا۔ تو ناظرین، انتظار کی گھڑیاں ابھی ختم نہیں ہوئیں، بلکہ اب تو عوام میں بے چینی بڑھتی جا رہی ہے۔ خیر، اس ڈرامے کی سٹوری لائن کیا ہوگی، مزید اس میں کیا ہونے جا رہا ہے اور اس کی ریلیزنگ ڈیٹ کیا ہے، اگر آپ کو اس کے بارے میں تھوڑا سا بھی اندازہ ہے تو کمنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور بتائیے، اور ایسی مزید معلوماتی اور انٹرسٹنگ ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیجئے۔